बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 17 जून साल 2026 और मैं आपका मेजबान गुलाम मुस्तफ़ा। ईरान की जानब से बिन जायद की अकल जो है वो ठिकाने लगा दी गई है। एक बड़ी ब्रेकिंग इस वक्त सामने आ रही है। रूसी हेलीकॉप्टर जो हैं वो ईरान के हवाले। ट्रंप की एक मरतबा फिर ईरान के ऊपर एक बड़े हमले की धमकी। सैयद अब्बास इराक्ची का मुंह तोड़ जवाब। चीन फिर इंटर हो चुका है। जंग के सायरन बजने लग चुके हैं। मुकम्मल डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। आप लोगों से गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त आप जानते हैं कि ईरान के ऊपर भी बड़े लेवल पर अटैक जारी रहे, लुबनान के ऊपर भी अटैक होते रहे, तो बड़ी तबाही जो है वो मची है। और जंग के दौरान भी जो चीन है, रूस है, इनकी जानब से बड़े लेवल पर जो इमदाद है वो जारी रही हैं, ईरान को भी और जो है वो लुबनान को भी। तो इस सिलसिले में नाज़रीन मोहतरम, जो चीन है वो एक मरतबा फिर मैदान में उतर चुका है। चीन ने कहा है कि वो ईरान और लुबनान को इंसानी इमदाद भेजने की भरपूर तरीके के साथ तैयारी जो है वो कर रहा है। और एक बात आप याद रखें कि ये जो इंसानी इमदाद होती है, ये बज़ाहिर बताया जाता है कि इंसानी इमदाद है, लेकिन इंसानी इमदाद के साथ साथ अक्सर फौजी इमदाद जो है ये भी की जाती है, जो अपने करीबी होते हैं, जो पार्टनर होते हैं। लेकिन दुनिया के सामने जो है ये बताया जाता है कि हम जो इमदाद कर रहे हैं ये एक इंसानी इमदाद है। इसके अंदर जो अशियाए खुर्दोनोश हैं वो शामिल हैं। लेकिन आप जानते हैं कि जंग के दौरान ये खबरें सामने आई थी कि ईरान को चीन की जानब से मुख्तलिफ ड्रोन्स टेक्नोलॉजी के जो पुर्जे हैं वो दिए जा रहे हैं और बड़े लेवल पर जो है वो दिए जा रहे हैं। तो चीन एक मरतबा फिर सामने आ चुका है। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूं कि ईरान और रूस के दरमियान एक तारीखी आज मुआहदा हुआ है 17 जून को। ये कोई मामूली मुआहदा नहीं है। ईरान साइन एन MOU टुडे विद रशियन हेलीकॉप्टर्स JSC फॉर 20 MI8 या MI17 सीरीज हेलीकॉप्टर्स। First 4 already contracted to be delivered before March 2027 for firefighting and rescue use। ये जो हेलीकॉप्टर हैं, कुछ लोग अब सोशल मीडिया के ऊपर ये लिखेंगे जंगी ये हेलीकॉप्टर हैं। हमने थामनेल के अंदर जो है वो इस वजह से लिखा कि ये जंगी हेलीकॉप्टर नहीं है। ये नाज़रीन मोहतरम रूस के एक ऐसे हेलीकॉप्टर हैं। अच्छा, जो मुआहदा हुआ है साइन, वो उर्दू में भी आप लोगों को उसका ट्रांसलेट करके बता देता हूँ कि ईरान ने आज रूसी हेलीकॉप्टर JSC के साथ 20 अदद जो MI8 या MI17 सीरीज के हेलीकॉप्टर हैं उनके लिए एक MOU पर दस्तखत किए हैं। यानी रूस 20 अदद जो हेलीकॉप्टर हैं वो ईरान के हवाले करेगा। 4 का पहले ही मुआहदा हो चुका है। ये हेलीकॉप्टर मार्च 2027 से पहले पहले ईरान को डिलीवर किए जाएंगे। अच्छा, इनका बुनियादी मकसद है इमरजेंसी की सूरत हाल में कंट्रोल करना, यानी आग बुझाने के लिए, तिब्बी इमरजेंसी इनखला के लिए और रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। जंग के दौरान भी इस्तेमाल हो सकते हैं। जब तबाहकारी होती है, इमारत कोई गिर जाती है, हमला होता है, तो फौरी तौर पर लोगों को रेस्क्यू करने के लिए ये हेलीकॉप्टर जो है वो यूज हो सकते हैं। तो ये एक तारीखी मुआहदा है और आप कह लें कि ये रूस और ईरान को मजीद करीब करता है। इसके साथ साथ आप लोगों को बताता चलूँ कि इस वक्त ट्रंप की जानब से एक मरतबा फिर आज धमकियां दी गई हैं हमले की ईरान को। नाज़रीन मोहतरम, ट्रंप ने कहा है कि द ईरान MOU इज नॉट फाइनल, इफ आई डोंट लाइक इट वी विल गो बैक टू बॉम्बिंग ईरान ऑन देयर हेड्स। वो कहते हैं कि ये जो अभी एक MOU पर हुआ है, दस्तखत हुए हैं, ये सिर्फ एक फ्रेमवर्क है, ये एक अबूरी मुआहदा है। अगर इन्हें हतमी मुआहदा पसंद ना आया तो वो दोबारा बमबारी शुरू कर सकते हैं। ये उन्होंने स्टेटमेंट जो है वो जारी की है। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूं कि जो सैयद अब्बास इराक्ची हैं, ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उनकी जानब से भी आज एक अहम तरीन बयान सामने आया है। और ये जो बयान है, ये जो धमकी आमेज बयान है, ये जब तक एक हतमी मुआहदा नहीं हो जाना उस वक़्त तक ये धमकियाँ जारी हो सारी ही रहनी है। और हो सकता है ईरान अमेरिका के दरमियान तमाम मुहाज़ों पर मुकम्मल जंग खत्म हो जाए, इसराइल और ईरान के दरमियान जंग जो है वो जारी रहे या फिर वो जंग शुरू रहे। और ये भी मुमकिन है कि ये कोई चाल चली जा रही हो ईरान के खिलाफ एक बड़ा हमला करने की, क्योंकि अभी इसराइल को इसके अंदर शामिल भी नहीं किया गया और ट्रंप बज़ाहिर जो है ऐसा बिहेव कर रहा है
کہ جیسے وہ اسرائیل کے ساتھ بڑا سخت ناراض ہے اور جو ہے وہ اس کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور اس طرح کے معاملات ہیں، لیکن آپ بھی بخوبی جانتے ہیں، میں بھی بخوبی جانتا ہوں کہ اسرائیل اور امریکہ ایک ہی ہیں، ان میں کوئی 19-20 کا فرق نہیں ہے۔ جب بھی کسی ایک کو تکلیف ہوتی ہے تو دوسرا مدد کو پہنچ جاتا ہے، تو ایسا ممکن ہے کہ امریکہ تو نکل جائے لیکن پیچھے پھر سپورٹ اسرائیل کو مکمل کر کے اور اسرائیل کے تھرو جو ہے وہ ایران کے اوپر حملے شروع کروا دے۔ یہ چیز بھی آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین محترم، سید عباس عراقچی نے کہا ہے کہ جنگ کو مکمل طور پر ختم نہیں سمجھا جا سکتا جب تک اسرائیلی فوجی لبنان سے واپس نہ چلے جائیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اسٹیٹ ٹی وی پریس بریفنگ میں یہ کہا کہ امریکہ ایران ایم او یو کے تحت جنگ ختم ہو چکی ہے، تاہم یہ تمام محاذوں پر ہے، ایسا نہیں ہے کہ صرف ایران امریکہ کے درمیان ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل لبنان میں اپنا قبضہ جاری رکھے تو یہ ایم او یو کے خلاف ورزی ہوگی، اور خلاف ورزی ہوگی تو پھر ایران جو ہے وہ بھی اٹیک کرے گا، یعنی ایک مرتبہ پھر جو حملوں کی دھمکیاں ہیں یہ سلسلہ بھی اس وقت جاری و ساری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وال اسٹریٹ جرنل نے کنفرم کیا ہے کہ جمعے کو ڈیل پر دستخط ہونے کے بعد فوری طور پر ایران سے تیل کی پابندیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی اور ایران اوپن مارکیٹ میں سعودی عرب کی طرح دھڑا دھڑ تیل بیچے گا، اور جب تک مذاکرات ہوتے رہیں گے تیل جو ہے وہ بکتا رہے گا اور ڈالرز جو ہیں وہ آتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ ایران کو 24 ارب ڈالرز فوری مل رہے ہیں جو اس کے منجمد اثاثے تھے جب وہ رہا ہوں گے، اور 300 ارب ڈالرز خلیجی ممالک امریکہ کے حکم پر وہاں پر تاوان ادا کریں گے۔ تاوان ہی ہے نا، مطلب امریکہ کے حکم پر وہاں پر جا کر فنڈنگ کرنا یا انویسٹمنٹ کرنا۔ اب ایک سوال کا جواب آپ لوگوں نے مجھے دینا ہے کہ جنگ کا فاتح کون ہوا؟ ذرا اونچی آواز میں جواب دیں، یعنی کمنٹ سیکشن کے اندر مجھے ضرور بتائیں کہ ایران جو ہے وہ اپنا تیل بھی بیچے گا، ڈالر بھی سمیٹے گا، 24 ملین ڈالرز بھی لے رہا ہے، 300 ارب ڈالرز کی پھر انویسٹمنٹ کروا رہا ہے، افزودہ یورینیم بھی اس کے ملک کے اندر رہے گا، تو پھر جنگ کا فاتح کون ہوا، ایران یا پھر امریکہ؟ اب جو لوگ یہ کہہ رہے تھے سوشل میڈیا کے اوپر کہ دیکھیں ایران نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، ان کے لیے یہ میرے خیال میں یہ چیز کافی ہے کہ وال اسٹریٹ جرنل امریکہ کے اخبار اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں، ایران کا پریس ٹی وی نہیں کہہ رہا۔ تو آپ مجھے ضرور بتائیں، متحدہ عرب امارات کو عقل آ گئی ہے، بن زائد کو عقل اس طرح سے نکوائی ہے کہ اس جنگ سے پہلے ان کو ایک خمار تھا، ان کو یہ تھا کہ ہمیں تو کوئی ہمارا تو بال بھی نہیں مطلب اکھاڑ سکتا، امریکہ کی سپورٹ ہے، ایئر ڈیفنس سسٹم لگے ہوئے ہیں، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ایران نے ایسی تباہی پھیری، ایسا جھرلو پھیرا کہ اب جو ہے ان کی عقل ٹھکانے آ گئی ہے، اب تھوڑے نرم بھی ہوئے ہیں۔ اور اب ہوا کیا ہے کہ اس وقت بلوم برگ نے رپورٹ جاری کی ہے کہ ابنۂ ہرمز پر اماراتی انحصار ختم کرنے کا پلان تیار ہو چکا ہے، یعنی جو ابنۂ ہرمز ہے وہ ایران کی ہی ملکیت میں ہے۔ یہ تو یو اے ای مان گیا، یہ جو ابھی اس نے فیصلہ کیا ہے نا، اس فیصلے میں ہمیں چیز واضح نظر آ رہی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہم ابنۂ ہرمز پر اپنا انحصار صفر کر رہے ہیں۔ اماراتی وزیر تجارت ثانی الزیدی نے یہ بیان دیا ہے، اس نے کہا کہ ابنۂ ہرمز بند ہو یا کھلی ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان امن معاہدے کے باوجود امارات اس وقت متحرک ہے، اور امارات مستقبل کے کسی بھی ممکنہ بحران سے بچنے کے لیے تیار ہے، یعنی وہ کوئی پائپ لائن کے تھرو یا جیسے کیسے بھی ہے وہ اپنا خصمانہ کر رہے کہ ہمیں اس جنگ کی وجہ سے کافی زیادہ چونکہ نقصان ہوا ہے، تو اب جو ہے وہ اس کا کوئی متبادل سورس ڈھونڈ رہا ہے، کیونکہ اس کو پتہ چل گیا ہے کہ امریکہ ہمیں کچھ نہیں دے سکتا، نہ ہی ہمیں بچا سکتا ہے، تو وہ تو اپنی بھائی اپنا وہ کر رہے ہیں، اپنا تحفظ کے لیے اقدام جاری ہے، اگرچہ جنگ بندی ہو گئی ہے۔ تو آپ کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔